अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ अरशद कुरैशी और आज प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ। मेरे मुताबिक हमने कल भी प्रोग्राम में मुल्क की तेजी से बदलती हुई सियासी सूरत हाल और गहमा गहमी हलचल और अफवाहों पर गुफ्तगू की थी और आज भी हमारा यही मौजू रहेगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे मुल्क की सियासी मैदान में चंद एक अहम खबरों पर अपना तजिया पेश करेंगे कि क्या खबरें। सबसे पहले ये कि हुकूमत फैसला करने जा रही है कि जल्द कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए ताकि जो एक ये सूरत हाल है मुल्क में गैर यकीनी की, उसको जल्द अज जल्द ख़त्म किया जा सके और जिससे जाहिर है स्टॉक एक्सचेंज और कारोबार पे भी फ़र्क पड़ रहा है। अपोजिशन तगड़ी से तगड़ी होती जा रही है और हुकूमत भी अपनी तमाम तदाबीर को बुरुए कार ला रही है और तमाम कानूनी हरबे इस्तेमाल करने के लिए कमर कस ली है और अपोजिशन भी बहुत हुकूमत को टफ टाइम देने पर तैयार है और दे रही है। कौमी असम्बली का जल्द अज जल्द इजलास बुलाने के फैसले के साथ ही यह भी फैसला किया गया है हुकूमत की तरफ से कि मां सिवाय हुकूमती एक मेंबर के कोई भी कौमी असम्बली के इजलास में जो अदम एतमाद की तहरीक के लिए बुलाया जाएगा उसमें शिरकत ना करे। जबकि अपोजिशन ने आज MQM के अरकान से मुलाकात करने के बाद जो ऐलान किया है उसके मुताबिक कौमी असम्बली में अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है तो फौरी तौर पर सदर पाकिस्तान के खिलाफ मुआवजे की तहरीक भी पेश कर दी जाएगी और अगर ये कामयाबी आगे बढ़ जाती है तो फिर चारों गवर्नर को भी तब्दील करने का फैसला कर लिया गया है और MQM को वफाक में और सिंध में अहम जिम्मेदारियां देने का भी फैसला हुआ है। ये सियासी सूरत हाल के साथ साथ अब आगे चलते हैं कि क्या जो अफवाहें हैं कि कौमी असम्बली तहलील की जा सकती है, सदर पाकिस्तान को वजीर आजम साहब मशवरा दे सकते हैं कि वो असम्बलियाँ तहलील कर दें, कौमी असम्बली तहलील कर दें, तो क्या ये मुमकिन है? तो ऐसा अब होना मुमकिन नहीं है। उसकी वजह यह है कि जो आखिरी दौर था पीपल्स पार्टी का, उसमें 18वीं जो तरमीम थी उसमें ये शक आइन में तरमीम के जरिए डाल दी गई थी कि कौमी असम्बली को तहलील करने का सदर के पास जो सवाबदीदी इख्तियार था उसको फौरी तौर पर ख़त्म कर दिया गया। तो ये बात तय है कि जो 58(2)B के तहत असम्बली सदर पाकिस्तान तहलील करते थे वो अब किसी सूरत मुमकिन नहीं। अब दूसरी सूरत ये होती है कि अगर वजीर आजम साहब सदर पाकिस्तान को कौमी असम्बली तहलील करने का मशवरा देते हैं तो सदर पाकिस्तान उसको फौरी तौर पर कौमी असम्बली को तहलील करेंगे और ये वक्त 48 घंटे से ज़ायद नहीं होगा, नहीं तो असम्बली तहलील ही तसव्वुर की जाएगी। क्या वजीर आजम मशवरा दे सकते हैं इन हालात में सदर पाकिस्तान को? तो ऐसा भी मुमकिन नहीं, क्योंकि कानून के तहत जब अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी जाती है, कौमी असम्बली में जमा करवा दी जाती है, तो फिर वजीर आजम सदर पाकिस्तान को असम्बली तहलील करने का मशवरा कानूनी तौर पर नहीं दे सकते और सदर पाकिस्तान असम्बली तहलील नहीं कर सकते। तो ये दोनों सूरतें बिल्कुल ख़त्म हैं और इस पर नहीं सोचना चाहिए कि असम्बली तहलील कर दी जाएगी। अब इसी तरह ये आर्टिकल एक मखसूस हालत में कौमी असम्बली के तहलील के वजाहत करता है। वो सूरत हाल बड़ी मुश्किल है कि वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है और अपोजिशन की तरफ से जो भी वजीर आजम के लिए नामजद किया जाता है उसको वोट नहीं मिलते
اور یا پھر یہ صورتحال ہوتی ہے کہ جس طرح اپوزیشن ابھی صرف وزیر اعظم عمران خان کے خلاف متحد ہے اور تمام ممبر جتنے بھی اجلاس ہوئے ہیں جو بھی ہوا ہے اس پر متفق ہے کہ اپوزیشن کہ تحریک عدم اعتماد کے تحت عمران خان صاحب کو، وزیر اعظم صاحب کو گھر بھیجا جائے۔ لیکن اگر کوئی اپوزیشن کی طرف سے نمائندہ نامزد کر دیا جاتا ہے وزیر اعظم کے لیے اور اس کو ووٹ نہیں ملتے تو پھر صدر اپنا ثوابدیدی اختیار استعمال کر سکتے ہیں۔ اب کیونکہ ایک جو اس صورتحال میں جو اہم بات آئی ہے کہ موجودہ جو صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ووٹ دے کر اگر ہٹا دیا جائے تو پھر کس کو نامزد کیا جائے گا اور اس کو ووٹ کس طرح ملیں گے؟ کہیں وہ اپوزیشن جو عمران خان صاحب کو ہٹانے پر متفق ہے وہ پھر منتشر نہ ہو جائے۔ اب ایک بات یہ بہت اہم ہے کہ حکومت کی جانب سے جو اعلان کیا گیا ہے کہ کسی صورت میں کوئی بھی رکن ہمارا اس اجلاس میں نہیں جائے گا، ظاہر ہے یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ وہاں پر جو منحرف ہو گئے ہیں یا گروپ بن گئے ہیں وہ لوگ، ان کی نشاندہی ہو پائے گی اور جو وفادار ہیں حکومت کے ممبران وہ غلطی سے بھی اس حق رائے دہی میں ووٹ عدم اعتماد کی تحریک کی حمایت میں نہیں دے سکیں گے۔ ہوتا ہے عموماً ایک دو ووٹ غلطی سے بھی کاسٹ ہو جاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ منحرف جو ممبران ہیں اگر وہ حکومت کے منع کرنے کے باوجود بھی اجلاس میں جاتے ہیں تو پھر وہ واضح ہو جائیں گے، عیاں ہو جائیں گے کہ کون لوگ منحرف گروپ کی شکل میں ہو گئے تھے اور کون لوگ اس وقت ووٹ کے دوران دیتے ہوئے منحرف ہوئے اگر اجلاس میں آ گئے۔ جیسا کہ سندھ اسمبلی میں فیصل واڈوا صاحب کی جو چیئرمین فیصل واڈوا صاحب کی جو سینٹ کی سیٹ تھی اس پر تحریک انصاف نے اور متحدہ قومی موومنٹ نے بھی بائیکاٹ کا اعلان کیا، لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف کے 3 یا 4 ممبران سندھ اسمبلی پہنچے اور انہوں نے اپنا ووٹ بھی کاسٹ کیا۔ ایک اور دلچسپ صورتحال ہونے جا رہی ہے کہ وزیر اعظم صاحب یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کے اسپیکر کو خط لکھ دیا جائے کہ جو منحرف ہوا ہے اگر وہ ووٹ ڈالتا ہے تو انہیں ووٹ ڈالنے کی اجازت نہ دی جائے یا ان کے ووٹ کو گنتی میں شامل نہیں کیا جائے، کیونکہ یہ بھی ایک ہوا تھا کہ وہ جو پارٹی تبدیل کرے گا اور منحرف ہو جائے گا اور اپنی وفاداریاں تبدیل کرے گا تو اس کو ووٹ کا حق نہیں ہوگا اور اس کے خلاف الیکشن کمیشن سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اگر وزیر اعظم صاحب نے خط لکھ دیا تو یہ عدم اعتماد کی تحریک کے ناکام ہونے کا اعلان بھی اسپیکر کی طرف سے کیا جا سکتا ہے۔ یہ اب تک کی صورتحال ہے، روز بروز اس میں تبدیلی آ رہی ہے۔ اگر کوئی اور صورتحال میں اہم اضافہ ہوتا ہے تو انشاءاللہ تعالی پھر ہم پروگرام لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ فی امان اللہ۔